नाज़रीन, धूम और रेस जैसी फिल्मों में हमने मुल्जिमान को हैरान कुन चालाकियों के साथ बड़े बड़े मंसूबे बनाते देखा, लेकिन आज की कहानी इन फिल्मों को हकीकत के करीब ले आती है। क्या आपने कभी सोचा कि एक सिक्योरिटी गार्ड जिसका काम हिफाजत करना है, वो ही हिफाजत का निकाब ओढ़कर सबसे बड़ा धोखा दे सकता है? आज हम आपको एक ऐसे चोरी के वाक़े के बारे में बताएंगे जिसमें मंसूबाबंदी और चालाकी देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। यही कुछ पेशावर के सदर कैंट के इलाके में देखने को मिला, जहां एक निजी मनी एक्सचेंज में होने वाली बड़ी चोरी ने सबको हैरान कर दिया। सदर कैंट में कायम एक निजी शॉपिंग मॉल के मनी एक्सचेंज में चोरी का एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने सबको हैरान और परेशान कर दिया। 4 करोड़ से जायद की रकम, जिसमें गैर मुल्की करेंसी भी शामिल थी, सिक्योरिटी गार्ड की मदद से लूटी गई। हफ्ते की शाम जब स्टाफ घर जा चुका था तो एक्सचेंज के अपने ही सिक्योरिटी गार्ड ने मौका का फायदा उठाते हुए लॉकर्स को साफ कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने पहले से ही लॉकर्स की डुप्लीकेट चाबियां बनवा रखी थी, जिसके जरिए उसने चोरी को अंजाम दिया। ये हफ्ते की शाम को पेश आया था और उसके बाद जो है तो हमें पीर की सुबह, क्योंकि इतवार को छुट्टी होती है और शाम को वर्किंग आवर्स के बाद ये पेश आया था, तो पीर की सुबह जो है तो हमें इतला मिली और सुबह के वक्त ही हमने फौरी तौर पे सबसे पहले पुलिस को इतला की और उसी वक्त विदिन मेरा ख्याल 10 मिनट्स पुलिस वहाँ पे मौजूद थी और उसके बाद हमने ये सारी कार्रवाई शुरू करवाई और अल्लाह के फजल से केपी पुलिस को हम शाबाश क्या खराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने CCPO साहब ने ज़ाती तौर पे, IG साहब ने और पूरी टीम ने, जिसमें DSP इन्वेस्टिगेशन, SSP इन्वेस्टिगेशन, SP कैंट, फिर उसके अलावा DSP ऑपरेशंस, SHO साहब ने दिन रात अंत तक मेहनत की, कोशिश की और उन्होंने हर तरफ से हर एंगल से इसको देखा, CCTV फुटेज को देखा और क्रैक किया इस केस को और उन्होंने उस बंदे को जो है ना तो ढूंढ के अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 70% रिकवरी हो चुकी है और बाकी रिकवरी जो है तो वो जारी है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि वो जल्द से जल्द हो जाएगी। टोटल रकम जो थी वो 4 करोड़ और 37 लाख के करीब थी, जिसमें से 88 लाख की गैर मुल्की करेंसी थी और बकाया जो है तो 5 रुपीस थी। उसके ऊपर हम खुद भी हैरान थे और मेरा ख्याल है कि उनके लिए भी एक काफ़ी बड़ा सबक है, क्योंकि वो मल्टी स्टेट सेंटर जो है तो वो भरा पड़ा है मनी एक्सचेंजेस से और बैंक से और उम्मीद है कि वो लोग भी इंशाल्लाह वहाँ पे हम उन लोगों से मिले, उनकी कमेटी से मेंटेनेंस शौकत साहब थे, वहाँ पे हमारी मुलाकातें हुई, बड़े कोऑपरेटिव आदमी थे और उन्होंने काफ़ी नोटिस लिया है, सख्त नोटिस लिया है इस चीज़ का और वो इस चीज़ को देख रहे हैं और इस चीज़ को बेहतर से बेहतर बनाएंगे इंशाल्लाह। हमने गार्ड को भरोसे के साथ रखा था, लेकिन उसने हमारी मेहनत की कमाई लूट ली। ये हमारे लिए एक बड़ा धचका है। ये जो चोर है, ये जब हमारी तफ्तीश चल रही थी और डिफरेंट लोगों से हम एक्सचेंज के अंदर ही हम पूछगिछ कर रहे थे, तो हमारी एविडेंस की बेस पे और पूछगिछ की बिना पे हम इस तक जब पहुंचने में कामयाब हुए। इससे भी मज़ीद इंटेरोगेशन की, तफ्तीश की, तो इसने फाइनली इतराफ़ इस चीज़ का किया और उसने हमें बताया कि ये इसने बेसिकली जो एक्सचेंज के जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल है और जिस तरह उसका सिस्टम काम करता है सिक्योरिटी का, बेसिकली इसने पहले उसका मुशाहिदा किया और उसमें से एक लूप होल निकाला कि ये एक लूप होल है, इसको वो एक्सप्लॉइट कर सकता है। वो लूप होल ये था कि ये चाबियां जो हैं वो चाबियां, उसमें से एक लूप होल था, उसने वो चाबियां वहाँ से पकड़ी, किसी ने उसको उसके हवाले की, उसने वो चाबी जाके बाहर जाके किसी को बताए बगैर एक चाबी बनवा ली, उसकी एक कॉपी बनवा ली और उस चाबी को इस्तेमाल करते हुए, क्योंकि एक्सचेंज के लोग भी ये काफ़ी देर से इस एक्सचेंज में काम करता था तो सबको उस पर एतबार भी था, तो उसने वो चाबी जब बनाई उसको इस्तेमाल किया और ये वारदात डाली। उसमें जो ज़्यादा करेंसी है वो है तो लोकल ही करेंसी, क्योंकि मनी एक्सचेंज है तो इनके पास लोकल ज़्यादा होती है, फॉरेन ज़्यादा होती है। एग्जैक्ट फिगर्स में हम आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो है ना प्रोवाइड करते हैं। ज़्यादा इसमें लोकल करेंसी 4 करोड़ 37 लाख और कुछ हज़ार रुपये ये रकम थी टोटल, लोकल और फॉरेन करेंसी मिला के। तो ये जब इसने चोर ने, नादिर जो सिक्योरिटी गार्ड था, इसने इस चीज़ का इतराफ़ किया तो उसने बताया कि ये रकम इसने अपने एक एसोसिएट, अपने एक साथी जो इसका दोस्त है अहमद गुल, उसके साथ मिलके आपस में उसकी बंदरबांट की और ये जो ज़्यादातर रकम जो है ये नादिर के घर से ही बरामद हुई। DNA या कोई जियो फेंसिंग वगैरह की हमें ज़रूरत नहीं पड़ी। जो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं इस वक्त और जो हमारी टीम है उसकी जो एफिशिएंसी है उसी की बेस पे हमने इसको ट्रेस करने में कामयाब हुए। ताहम पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया और 3 करोड़ 56 लाख रुपए की रकम बरामद कर ली। आज का जो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस है
وہ ایک بڑے وقوع کے متعلق ہے کہ 4 جنوری 2025 کو ڈینز پلازا کے اندر موجود صادق منی ایکسچینج کمپنی کے ایک مینیجر نے رپورٹ کی اور یہ رپورٹ چوری کی واردات کی تھی. وقوع اتنا بڑا تھا کہ ہمارے CCP صاحب جناب قاسم علی خان صاحب نے سختی سے نوٹس لیا اور SSP آپریشن SSP انویسٹیگیشن کی نگرانی میں SP کینٹ صاحب جناب اعتزاز عارف صاحب, DSP انویسٹیگیشن اختر نصیر خان, DSP کینٹ ارباب نعیم حیدر صاحب, SHO غربی نور محمد خان اور تفتیش انچارج انعام اللہ خان پر مشتمل ایک ٹیم تشکیل دی. ٹیم نے مختلف زاویوں پر تکنیکی بنیادوں پر تفتیش کرتے ہوئے CCTV فوٹیج حاصل کیا اور مختلف نمبرات کے CDR بھی حاصل کیے اور ان CDR پر کام کیا. CDR کی بنیاد پر مختلف جگہوں سے مشتبہگان لا کر ان کو انٹرویو کیا گیا اور ان مشتبہگان کے بیانات قلم بند کیے گئے. اس دوران ایک منظم شور گینگ کا سراغ لگا کر نادر, ولدے, اورنگزیب, سکنا لالا قلعے, ترناب اور احمد گل, ولدے, واحد گل, سکنا اکبرپورہ شامل تفتیش کیے گئے. نادر اسی دکان میں پہلے سیکیورٹی گارڈ کے طور پر کام کر رہا تھا. نادر کو انتہائی ٹیکنیکل بنیاد پر انٹروگیٹ کر کے اس نے آخری وقت میں اپنے جرم کا اعتراف کیا, جس کی نشاندہی پر پولیس نے اور اس تفتیشی ٹیم نے سرقشدہ 3,56,49,000 ملکی اور غیر ملکی کرنسی برآمد کی. ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے. دیگر مزید انکشافات کی توقع ہے. ملزم نے انتہائی منصوبہ بندی کے ساتھ یہ چوری کی, لیکن پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے انہیں دھر لیا. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کوئی بھی جرم قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتا. اس میں ہم مدعی سے بھی مسلسل رابطے میں تھے. جب یہ واقعہ رپورٹ ہوا تو جیسے جیسے تفتیش آگے بڑھی تو وہ لوپ ہولز جیسے ہی ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے کہ یہ فلاں لوپ ہول آپ کے سسٹم میں ہے, ہم نے ان کو بھی آگاہ کیا. اور ہم گاہے بگاہے خود بھی, ہماری پولیس کی ایک اپنی پریکٹس بھی ہے کہ بینکس جو ہیں, جتنی منی ایکسچینجز ہیں اور جتنے بھی کریٹیکل انسٹالیشنز ہیں, VIP بلڈنگز ہیں, ان کا ہم گاہے بگاہے سیکورٹی آڈٹ بھی کرتے رہتے ہیں اور ان کو بھی آگاہ کرتے رہتے ہیں کہ آپ کے سسٹم میں فلاں فلاں لوپ ہولز ہیں, انہیں آپ کور کر لیں. اور اس کی بیس پہ سم ٹائمز FIR بھی ہو جاتی ہے. تو وہ ہم نے ان کو جو لوپ ہولز ان کے سسٹم میں ہے وہ ان کو آلریڈی بتا چکے ہیں. باقی رقم جو ہے وہ اس کے ساتھ جو ساتھی ہے, اس کا دوست ہے, اس کے پاس, کیونکہ انہوں نے آپس میں, کیونکہ یہ تو اتنے کوئی پروفیشنل لوگ نہیں تھے, تو ان کو اتنی رقم لے کے یہ ان کو خود بھی سمجھ نہیں آئی کہ اس کے ساتھ ہم کیا کریں. تو انہوں نے آپس میں کچھ اس نے رکھی, کچھ اس نے رکھی. تو جو اس کا دوسرا ساتھی ہے جو شریک جرم ہے وہ بھی ہماری کسٹڈی میں ہے. جو باقی رقم ہے وہ اس کے پاس ہے. تو وہ انشاءاللہ ابھی تفتیش جاری ہے, ابھی کیس ختم نہیں ہوا. تو ہمیں پوری امید ہے کہ ہم وہ باقی رقم بھی برآمد کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اس پہ مزید کام, چونکہ میں نے بتایا کہ تفتیش ابھی چل رہی ہے تو مزید کام جاری ہے. اس میں جو منی ایکسچینج کے جو بندے ہیں اس میں ایز ان کوئی ایسا شواہد ہمیں نہیں ملا کوئی تفتیش کے دوران کہ جس میں یہ ثابت ہو سکے کہ منی ایکسچینج کا کوئی بندہ اس میں شامل ہے. جیسا کہ آلریڈی میں نے بتایا کہ سیکیورٹی کے اندر لوپ ہول ہو سکتا ہے, وہ ہم نے آلریڈی ان کو بتایا ہے. اس کی بیس پہ یہ اس کو ایک مجرمانہ غفلت کہا جا سکتا ہے, لیکن ایسا نہیں کہا جا سکتا کہ منی ایکسچینج کے اندر سے کوئی بندہ ان کے ساتھ. یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ کس طرح بھروسے کو توڑ کر اپنے ہی لوگ جرائم کا ارتکاب کر سکتے ہیں. سیکیورٹی کے شعبے میں بھرتی کے طریقہ کار اور نگرانی کے نظام میں خامیاں ایسے واقعات کی بڑی وجوہات ہیں. پولیس کی بروقت کارروائی قابل تعریف ہے, لیکن کیا اس سے بڑے پیمانے پر ان مسائل کا حل ممکن ہوگا؟ آئیے مزید جانتے ہیں. ملزمان کی گرفتاری اور برآمد شدہ رقم نے منی ایکسچینج کے مالک کو تو کچھ حد تک سکون دیا, لیکن یہ سوال باقی ہے کہ ایسے واقعات کو کیسے روکا جائے. بھروسے کی جگہ احتیاط اور سیکیورٹی کے نظام کو مضبوط کرنا آج کے دور کی اشد ضرورت بن چکی ہے. ناظرین, اس واقعے نے ثابت کر دیا کہ جرم کرنے والے لوگ اب بھی نت نئے طریقے تلاش کرتے ہیں, لیکن اگر قانون نافذ کرنے والے ادارے مستعد ہوں تو کوئی جرم چھپ نہیں سکتا. یہ وقت ہے کہ ہم اپنے حفاظت کے نظام کو مضبوط کریں اور اعتماد کے پردے میں چھپے ایسے لوگوں کو پہچاننے کے لیے مزید اقدامات کریں. جرائم کے ایسے واقعات ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتے ہیں کہ معاشرے میں اعتماد اور قانون کی بالادستی کو کیسے یقینی بنایا جائے.
अगरचे पुलिस की बरवक्त कार्रवाई ने मुजरिमान को पकड़ लिया, लेकिन इन वाकयात का मुस्तकिल हल सिर्फ मजबूत कवानीन, बेहतर निगरानी और अवामी शऊर के जरिए मुमकिन है। जुर्म का रास्ता हमेशा तबाही की तरफ ले जाता है। सवाल ये है कि हम कब तक अपनी खामियों से आंखें चुराएंगे और कब वो वक्त आएगा जब हर शहरी अपने आप को महफूज महसूस करेगा।